सब नाचने लगे तो वो भी पहुंच करके वो भी उसी पूजा के अंदर शरीक हुआ, तो वाजपेयी भी उसको बुलाएगा, यहाँ तुम बैठो, तुम वहां कहा कौमियत जहती, कहा तुझे मैंने कौमियत जहती के लिए तो ही रखा है, अगर तू भी यही काम करने लगेगा तो मुसलमानों को फांसे में कहां से, तू तो वो लोथड़ा है रोज का, जिसे दिखाकर मुसलमानों को हम अपने कबूल करते हैं, अरे हम ही कर रहे हैं, हमें करने दे, ये हमारा काम है, तेरा काम नहीं है, तू तो मुसलमान है, तू नहीं क्यों कर रहा है। ऐसे मुसलमान हैं कि कहे बगैर भी जाकर के धमा चौकड़ी बनाते हैं। तो अर्ज करने का मतलब यह है कि राम और रहीम एक नहीं है। राम खाना खाते थे, राम पानी पीते थे, राम के 3 माएँ थी, राजा दशरथ के बेटे थे, पैदा हुए थे, हंसते थे, मूते थे, बीवी थे 4, राम के 2 बेटे थे, 3 बेटे थे। सीता को रावण भगा लेके गया और उसको भी न छुड़ा सके, वो बांदरों की सेना लेके जाके छुड़ा के लाए। ऐसा आदमी भगवान ईश्वर हो सकता है कि राम रहीम एक कैसे हो सकते हैं? नहीं समझने के लिए मैं कह रहा हूं, समझाओ, दावत दो इनको बेचारों को जो इस्लाम को नहीं समझते, जो आपके अल्लाह को गालियां देते, अल्लाह को नहीं समझते, अल्लाह के घरों की हुर्मतों को जो लोग नीस्तनाबूद कर रहे हैं, ये हम उसके जिम्मेदार हैं। अर्ज करने का मतलब यह है, हमने अल्लाह की पहचान नहीं करवाई, हमने अल्लाह की शनाख्त नहीं करवाई। अल्लाह कौन है हमने उन्हें नहीं बताया, हमने बताया तुम्हारे पास अगर मंदिर है तो हमारे पास मनार है, तुम्हारे पास अगर दुर्गा है तो हमारे पास दरगाह है, तुम्हारे पास अगर भजन है तो हमारे पास कव्वालियां हैं, तुम्हारे पास अगर प्रसाद है तो हमारे पास तवारुफ है, तुम्हारे पास अगर जो है क्या कहते हैं, तुम्हारे पास अगर सालाना मेले हैं तो हमारे पास उर्स के मेले हैं, तुम्हारे पास अगर जयंती है, फलानी जयंती ढलानी जयंती तो हमारे पास ईद मिलादुन नबी है, तुम्हारे पास क्रिसमस है तो हमारे पास ईसा की मिलाद मोहम्मद, सारी चीजें उसी रंग में रंग दी गई और बता दिया गया फिर कहां से इस्लाम समझ में आएगा बेटा, कैसे वो अल्लाह को समझेंगे। आपने अल्लाह को गैरुल्लाह को खलत कर दिया। आपसे ये अल्लाह ने फरमाया कि हुज़ूरुनी अस्तजीब लकुम, मुझे पुकारो मैं तुम्हारी पुकार को सुनता हूँ, मैं तुम्हारी पुकार का सुनने वाला हूँ। आपने कहा वो से बात भी पुकार को सुन लेते हैं और हिंदुस्तान पाकिस्तान की मदद के लिए आते हैं। अमीरों के लिए अगर अमीर नवाज है तो हम गरीबों के लिए बोलो सीना दिखा दिखा के हमारे मुल्कों पे कहते हैं जाओ कोई के अमीरो सोविया के अमीरो तुम्हारे लिए अमीर नवाज हैं, तुम्हारे लिए अमीर नवाज है तो हम गरीबों के लिए गरीब नवाज। तुम्हारे अमीरों के पास कोई गरीब नवाज, इस तरह उम्मत को उल्लू बनाते हैं। मेरे भाइयों अल्लाह की पहचान ये बहुत जरूरी है, इसके बगैर आदमी मोमिन हो सकता तो अल्लाह को पहचान, अल्लाह की सही मार्फत होगी तो अल्लाह का दर छोड़कर किसी और दर के ऊपर भीख मांगने के लिए। एक बेटे को अगर ये मालूम हो कि मेरा बाप करोड़पति अरबपति लखपति नहीं पूरा मुल्क का कड़े तरह मालिक है, अब बताओ वो बेटा किसी भिखारी और मोहताज के पास जाकर के भीख मांगेगा? बोलो आपको नहीं मालूम है कि आपका अल्लाह कितना अजीम है, आपका अल्लाह कितना बड़ा है? आपको पता नहीं वमा क़दरुल्लाह हक़ क़दरिही, अल्लाह ने सही बताया कि लोगों ने मेरी कदर ही न करी, लोगों ने मेरी कदर ही न करी, मुझे पहचाना नहीं, मुझे जाना नहीं। मैं कहता हूं अगर मुसलमानों को अल्लाह की सही पहचान और मार्फत हासिल हो जाए, रब काबा की कसम है अल्लाह का दर छोड़कर किसी तरफ नहीं जाए इंशाअल्लाह। इसकी जिम्मेदारी हमारी है कि हम अल्लाह की सही पहचान करवाएं, अल्लाह की पहचान करवाएं। हमारा अल्लाह कौन है? जिसने जमीन और आसमान को पैदा किया और अपनी नेमत से हमको आपको नवाजा, वही माबूद बरहक है, उसके सिवा कोई माबूद, ये भी कहो वही माबूद बरहक है, उसके सिवा कोई माबूद, ये ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा सिर्फ न कहो इल्लल्लाह ही कहो, कि नहीं है कोई माबूद बरहक इल्लल्लाह, सिवाय सारे माबूद झूठे, ये अल्लाह के। उस अल्लाह ने शरीयत दी जिसको क्या कहा जाता है, शरीयत का दूसरा नाम क्या है? बोलो लो अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह अपने नबी की उम्मत पर रहम फरमाए, बोलो आमीन। सारी रवायत खत्म हो गई, पता नहीं सीता मर्द थी कि औरत। अल्लाह ने आसमान से शरीयत उतारी, उसका दूसरा नाम क्या है? बोलो कुरान है।
اسلام، دین اسلام. ان الدین عند اللہ الاسلام. اس کا نام کیا ہے؟ اسلام. اسی لیے یہ بنیادی باتیں سمجھو، بڑی بڑی باتیں سمجھتے ہو، بڑے بڑے نقطے قرآن اور حدیث کے پورے چھوڑے جاتے ہیں، لوگوں کی سمجھ میں آ جاتی ہیں. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں بھی سمجھ آتی ہیں. یہ کون بتائے؟ بڑے بڑے پوائنٹ والے سمجھے جاتے ہیں. اللہ اکبر. اپنے مذہب کو ثابت کرنے کے لیے قرآن و حدیث سے ایسے ایسے شگوفے چھوڑے جاتے ہیں کہ اگر کوئی امام ہوتے جن کے مقلد ہیں یا ماننے والے، وہ بیچارے بھی کانوں پہ ہاتھ رکھ کر کے پھاپ جاتے ہیں. یار اللہ، یہ نقطہ تو ہماری سمجھ میں نہیں آیا جو 14 صدی کے ملے پہ ہو رہا. واللہ واللہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو لے لو، کتنے بڑے زاہد، کتنے بڑے قانے، کتنے بڑے امام، قرآن اور حدیث کے سمجھنے والے. ان کی سمجھ میں تصوف نہیں آیا. ان کی سمجھ میں تصوف، بولو، اس طرح کے ملاؤں پر تصوف کا نزول ہوا نہیں. چلیے انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے تصوف سمجھ میں آیا. الاحسان سوچیں، ایسے ایسے شخصوں سے وہ بھی ایک الگ موضوع ہے. وہ اگر میں ان میں داخل ہو رہا ہوں اور وہ چند مثالیں دوں تو ٹائم ختم ہو جاتا ہے. لیکن یہ سمجھو، یہ سمجھو، یہ اسلام ہے. اللہ نے آسمان سے جو اتارا ہے وہ کیا ہے؟ اور یہ اسلام صرف ہمارے لیے نہیں، جب سے یہ دنیا بنی ہے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر کے آخری نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سب کا دین دین اسلام، سب کا دین دین اسلام، یہی ایک دین تھا سب. اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں کوئی دین پسندیدہ نہیں. ان الدین عند اللہ الاسلام. اور یہ دین آتا رہا آتا رہا آتا رہا. اسلام سب لاتے رہے لاتے رہے لاتے رہے لاتے رہے لاتے رہے، یہاں تک کہ آخری نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں اس اسلام کی آخری اینٹ رکھی گئی اور یہ اسلام مکمل ہو گیا. یہ دین اسلام اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اسی وادی منی میں جو مکے کے قریب ہے، یہیں پر یہی آیت کریمہ حجۃ الوداع کے موقع پر نازل ہوئی کہ اے لوگو، آج کے دن میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا، اپنی نعمت پوری کر دی اور اسلام کامل مکمل میرا پسندیدہ دین. یہ اسلام قیامت تک کے لیے آسمان سے آیا ہوا یہ دین ہے. ہر انسان کے لیے قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا. اے میرے حبیب، اعلان کر دو کہ میں صرف مکے والوں کے لیے نہیں، مدینے والوں کے لیے ہی نہیں، عرب والوں ہی کے لیے نہیں، بلکہ یا ایھا الناس، تمام کائنات میں، تمام دنیا کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں، سب کے لیے میں کیا بنا کر کے بھیجا گیا ہوں؟ رسول بنا کر کے بھیجا گیا ہوں. رسول بنا کر کے بھیجا گیا ہوں، پیغمبر بنا کر بھیجا گیا ہوں. میں اللہ کا پیغام لوگوں تک سنانے والا بنا کر کے بھیجا گیا ہوں. وہ نبی اسلام لے کر کے آیا. اسلام کس کو کہتے ہیں؟ اسلام کہتے ہیں اپنے آپ کو، اپنی خواہشات کو، اپنے خیالات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کر دینا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے اپنی مرضی، اب یہ نہیں میری مرضی، میری مرضی سے کیسے جاؤں؟ ہم نے کہا کہ جناب عالی تخنے کے اوپر سے کپڑا کا اوپر کر لیجئے، میری مرضی. ہم نے کہا بھائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر تخنے کے نیچے پجامہ رہے گا تو رہے گا، ورنہ جہنم میں جلے گا. ہم نے کہا ہماری مرضی. ہم نے کہا بھائی داڑھی چھوڑ دو، یہ اسلام کا شعار ہے، پہچان ہے، فرض ہے، یہ اس کو چھوڑ دو، رکھو داڑھی. ہماری مرضی. اب تو کراتے رہیں گے. دیکھیں انسان اپنی مرضی، تو اپنی مرضی نہیں، اسلام لانے کے بعد کس کی مرضی؟ عرش والے کی مرضی، اللہ کی مرضی. اسلام کہتے ہیں تابعداری کرنے کو. قلادہ در گردن نہادن، پٹا اپنے گلے میں ڈالنا. جب آپ نے لا الہ الا اللہ پڑھ لیا، اسلام کا اقرار کر لیا، آپ کی مرضی ختم، آپ کی خواہشات ختم، آپ کے رغبات ختم، آپ کے افکار و خیالات سب کچھ اللہ عز و جل کے تابع اور پیروکار. خلاص یہ ہے اسلام کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے خود کو سپرد کر دینا، تابعدار کر دینا، اور شرک اللہ کی عبادت کرنا اور شرک سے براءت کا اظہار کرنا.